जामा मस्जिद ज्ञान वापी तारीख के आईने में एपिसोड 4 और नगजीब पर काबिल कद्र तारीखी अहमियत की हामिल तहकीक कर रहे थे। मुझे ये जानकर खुशी हुई कि हक के मुतलाशी कुछ ऐसे महक़क़ भी हैं जो अपनी पूरी कोशिश कर रहे हैं कि और नगजीब की इस बदनाम और मुतहम शबीह की सफाई की जाए जिसे मुतअस्सिब मुअर्रिखीन ने हिंदुस्तान के मुस्लिम दूर हुकूमत की अलामत करार दिया है और जिसकी अक्कासी एक शायर ने निहायत दिख भरे अंदाज में इस तरह की है। तुम्हें ले दे के सारी दास्तां में याद है इतना कि और नगजीब हिंदूकश था, जालिम था, सितमगर था और नगजीब पर हिंद वाओ मुखालिफ हुक्मरां होने की इल्जाम तराशी करते हुए उनके इस फरमान को बहुत उछाला गया जो बनारस के फरमान के नाम से मशहूर है। ये फरमान बनारस के एक बरहमन कुनबे से मुताल्लिक था। वाओ मोहल्ला गोरीगंज में रहाइश पजीर था। 1905 हमजामी गोपी उपाध्याय के 9 से मंगल पांडे ने इस फरमान को सिटी मजिस्ट्रेट की अदालत में पेश किया था। ये फरमान पहली बार 1911 हमजामी जनरल ऑफ द एशिया तक सोसाइटी ऑफ बंगाल में शाये हुआ जिससे स्कॉलर्स उलमा वाओ फजला की तवज्जो इस जानिब मुनतिफ हुई और तभी से मुअर्रिखीन बकसरत अपनी तहरीरों में इसका हवाला देते चले आ रहे हैं। इस बात को पस पुष्ट डालते हुए कि फरमान की असल गर्ज वाओ कायत और अहमियत क्या थी, इन्होंने और नगजीब पर यह भी इल्जाम तराशी की है कि हिंद दमंदरों की तामीरात पर इन्होंने पाबंदी आयद कर दी थी। ये फरमान और नगजीब ने 10 मार्च 1659 को बनारस के एक मकामी उहदेदार के नाम जारी किया था जो एक शिकायतनामा के सिलसिले में था जिसे एक बरहमन ने दाखिल किया था जो किसी मकामी मंदिर का निगरान था और जिसे कुछ लोग सतार है थे। ये फरमान इस तरह से है। अबुल हसन, जो शाही फैज़ के लायक और काबिल इतिमाद है, को मालूम होना चाहे कि हमारी फितरी रहमाली और तबीई करम का तकाजा है कि हमारी अनथक और मुकम्मल क़ुव्वत और नेक इरादे अवाम वाओ खवास, अमीर व गरीब की फलावाओ बहबूद पर सिर्फ हूँ। हमारे मौक़िफ़ कानून के तहत फैसला किया गया है कि कदीम मंदिरों को मुनहदिम न किया जाए, लेकिन नए मंदिरों की तामीर की इजाज़त भी न दी जाए। हमारे अदल के दौरान हमारे काबिल इकराम वाओ इहतराम दरबार में ये इत्तला पहुंची है कि कुछ लोग बनारस और अतराफ के हिंदू बाशिंदगान और कदीम मंदिरों के बरहमन निगरानों के मामलात में दखील होकर इन्हें सता रहे हैं। नीज़ वो लोग इन बरहमनों को उनके ओहदों से बेदखल भी करना चाहते हैं और इस तरह की धमकियां इस कौम, हिंदू कौम के लिए बाइस अज़ियत हैं। लिहाजा हमारा हुक्म शाही यह है कि इस वाज़ेह हुक्म के पहुंचते ही फौरी तौर से अहकाम सादिर किया जाए कि मुस्तक़बिल में उन इलाक़ों के बरहमनों और हिंदू बाशिंदगान के मामलात में गैर कानूनी तौर से मदाखलत न की जाए और न उनमें इज़्तिराब पैदा किया जाए, ताकि वो हसब साबिक़ अपने ओहदों पर बहाल रहकर बशाश्त क़ल्ब से अपनी इबादत कर सकें और हमारी मुमलिकत खुदादाद हमेशा हमीश के लिए बरकरार रहे। इस हुक्मनामे को फौरी तमील तलब तस्वुर किया जाए। ये फरमान वाज़ेह तौर पर इस बात की निशानदही करता है कि औरंगज़ेब ने नए मंदिरों की तामीर के खिलाफ कोई नया हुक्मनामा नहीं जारी किया था, बल्कि इसने सिर्फ मरूजा दस्तूर की तरफ इशारा करते हुए मौजूदा मंदिरों की मौजूदगी की तौसीक़ की थी और साथ ही साथ मंदिरों के इन्हिदाम के खिलाफ गैर मुबहम और वाज़ेह अहकामात सादिर किए थे। फरमान इस बात की तरफ भी इशारा करता है कि वो दिल से चाहता था कि इसकी हिंदू राया सिख चैन से जिंदगी बसर करे। महाराजा धीरज राजा राम सिंह ने हमारे काबिल अकरम और रफ़ी उश्शान दरबार में एक अर्ज़दाशत दाखिल की है। बनारस में गंगा के किनारे मोहल्ला माधु राव में उसके वालिद ने एक मकान समी भगूद गोसाई, जो एक मजहबी मुअल्लम था, की रहाइश के लिए तामीर किया था। चूंकि कुछ लोग गोसाई को तंग करते हैं, लिहाजा हमारा हुक्म शाही यह है कि इस वाज़ेह हुक्म के मौसूल होते ही मौजूदा और मुस्तक़बिल के तमाम उहदेदारान ये हुक्म सादिर करें कि मुस्तक़बिल में कोई भी शख्स गोसाई के किसी मामले में ना दखील हो और न उसे किसी तरह परेशान किया जाए, ताकि वो बतीब खातिर अपनी इबादत की अदायगी कर सके और हमारी मुमलिकत खुदादाद हमेशा हमीश के लिए कायम रहे। इस हुक्म को फौरी तमील तलब मामला तस्वुर किया जाए। कुछ दूसरे फरामीन जो
जंगीर, जनगम बाड़ी, मठ के कब्जे में है। उनसे जाहिर होता है कि औरंगज़ेब के लिए ये बात नाकाबिल बर्दाश्त थी कि इसकी रियाया के हुकूक में मदाखलत की जाए, ख्वाह वो हिंदू हूँ या मुस्लिम। वो मुजरिमों से सख्ती से पेश आता था। इन फरामीन में से एक इस शिकायत नामे से मुताल्लिक था जो औरंगज़ेब के दरबार में जनगम जमात से, नगम फिरका को माने वाला साई तबका, बनारस के एक मुस्लिम बाशिंदे बनाम नज़ीर बेग के खिलाफ दायर था। इस मामले में हसब ज़ैल फरमान जारी किया गया। मोहम्मदाबाद, जो बनारस के नाम से जाना जाता है, के लंबरदारों को मतला किया जाता है कि हाल में अर्जुन मिल और जनगम, जो परगना बनारस के मकीन है, दरबार शाही में हाजिर हुए और शिकायत की कि नज़ीर बेग ने, जो बनारस का बाशिंदा है, उनकी उन 5 हवेलियों पर बज़ोर कब्जा कर लिया है जो कस्बा बनारस में वाक़े हैं। इसलिए हुक्म दिया जाता है कि अगर उनका दुई सुना और मज़कूरा हवेलियों पर उनके मालिकाना हुकूक साबित हो जाए तो नज़ीर बेग को इन हवेलियों में दाखिल न होने दिया जाए, ताकि जनगम जमात मुस्तक़बिल में हमारे दरबार में शिकायत कुनिंदगान की हैसियत से न पेश हो। 172 हमज़ा। एक दूसरा फरमान जो उसी मठ के कब्जे में है, यकुम रबीउल अव्वल के अध में जारी किया गया था। ये इस पता ज़मीन से मुताल्लिक़ है जो जनगम को अता किया गया था और इस फरमान की रो से इन्हें दोबारा लौटाया गया है। परगना हवेली, सूबा इलाहाबाद के तमाम मौजूदा और मुस्तक़बिल के जागीरदारों और करोड़ियों को मतला किया जाता है कि बहकम शाही जनगम जमात को 178 बीघा पता ज़मीन उनकी कफालत के लिए अता की जाती है। उसके कब्ल पुराने हाकिम इस अमर की तहक़ीक़ कर चुके हैं। इस मौका पर भी इन्होंने वो सबूत पेश किए जिन पर मज़कूरा परगना की महर मुल्क सबत है, और जिससे साबित होता है कि हसब साबित ये पता ज़मीन न सिर्फ इनके कब्जे में है बल्कि उन पर उनका हक भी वाज़ेह तौर पर साबित होता है। लिहाजा हुक्म शाही ये पता ज़मीन इन्हें इस शाही सदक़े नार के बतौर इनायत किया जाता। मज़कूरा पता ज़मीन फसल खरीफ के आगाज़ से हसब साबिक़ इन्हें को लौटा दिया जाए और उनसे किसी तरह का तरज़ न किया जाए, ताकि ये जनगम जमात हर फसल की आमदनी को अपनी कफालत के लिए इस्तेमाल में लाए और बर्बाद न हो। इस फरमान से ज़ाहिर होता है कि औरंगज़ेब का अदल न सिर्फ कल्क़ी था बल्कि निसार तक़सीम करने में हिंद वाओ मसाकीन में भी इम्तियाज नहीं करता था। एन मुमकिनात में से है कि मज़कूरा 178 बीघा ज़मीन और नगज़ीब ने बनफस नफीस जनगम फ़िरक़े को बतौर अतिया दी हो, क्योंकि उसी पता ज़मीन से मुताल्लिक़ हसब ज़ैल फरमान भी है जो रमज़ान को जारी किया गया था। परगना हवेली बनारस के मौजूदा और मुस्तक़बिल के तमाम ओहदेदारों को मतला किया जाता है कि बहकम शाही परगना बनारस का 78 बीघा पता ज़मीन जनगम जमात को उनकी गुज़र बसर के लिए अता किया गया है। हाल ही में दो लोग दोबारा दरबार शाही में हाजिर हुए थे, उनके हुकूक साबित हो चुके हैं और ये कि ये वही लोग हैं जिनके तसरफ में मज़कूर है पता ज़मीन है। लिहाजा दर्ज ज़ैल तफसील के तहत मज़कूरा ज़मीन को मुफ्ती ज़मीन तस्वुर किया जाए, ताकि ये लोग उसे इस्तेमाल कर सकें और शहनशाह की हुकूमत की बका के लिए दुआ कर सकें। एक दूसरे फरमान जारी शुदा 1058 दो चश्मीहे की रो से जो दर्ज ज़ैल है, और नगज़ीब ने बनारस शहर के एक हिंदू मौलम को भी ज़मीन अता की थी। इस मुबारक मौका पर एक मौक़िर फरमान जारी किया गया था जूद वाओ क़तात ज़मीन से मुताल्लिक़ था, जिनकी पैमाइश 588 रे वीरा है। ये क़तात ज़मीन बनारस में बीनी माधु घाट पर वाक़े हैं। उनमें से एक क़ता राम जीवन गोसाई के मकान के रूबरू और मरकजी मस्जिद के पछवाड़े और दूसरा कुछ ऊपर वाक़े है। ये क़ते जो खाली हैं और जिन पर कोई तामीर नहीं की गई है बीतल माल के तसरफ में है, लिहाजा हमने उन क़तात को राम जीवन को साई और इसके फर्जंदी को बतौर इनाम अता किए हैं, ताकि वो उन क़तात ज़मीन पर मुक़द्दस ब्राह्मणों और फ़कीरों के लिए रहायशी मकान बनवाएं और या दालही में मसरूफ़ रहते हुए हमारी मुमलिकत खुदादाद के लिए दुआ करते रहीं, जो हमेशा हमीश कायम रही।
لہٰذا ہمارے عالی مرتبت شہزادگان، وقی وزراء، شریف امراء، عالی عہدیداران، ڈوگرے اور موجودہ اور مستقبل کے کوتوالوں کو واجب ہے کہ وہ اس موقر حکم نامے کے مستقل اور مستمر نفاذ کے لیے ہر ممکن کوشش کریں تاکہ مذکور قطعات مذکورہ بالا لوگوں کے تصرف میں رہیں اور ان کی اور کو تمام بقایا جات اور محاصل سے مستثنی رکھا جائے، نیز ان سے ہر سال نئی سند کا مطالبہ نہ کیا جائے کہ اسی پر انتہا نہیں بلکہ ایک اور فرمان بھی جاری ہوا جو کہ ہندوؤں کی نہ ہی آزادی اور مندروں کی تعمیر سے متعلق اس وقت کے حاکم بنارس خواجہ ابوحسن کے نام تھا، جس میں صراحت کے ساتھ تحریر ہے کہ شرع شریف اور ملت اسلامیہ کی رو سے بھی یہی لازم ہے کہ قدیم مندروں کو ہرگز منہدم نہ کیا جائے تاکہ یہ جماعت بدستور سابق اپنی اپنی جگہوں و منصبوں پر قائم رہ کر اطمینان قلب کے ساتھ ہماری سلطنت خداداد کے حق میں مصروف دار ہے۔ مطابق 1959 حمزہ کا تحریر کردہ ہے۔ اس کی اصل کاپی بنارس ہندو یونیورسٹی کے کلا بھون میں آج بھی موجود ہے۔ اہل ذوق حضرات جا کر دیکھ سکتے ہیں۔ یہ باتیں تنہا اور نگزیب ہی کے تعلق سے نہ سمجھی جائیں بلکہ مسلم سلاطین کے عہد میں جہاں مختلف علوم و فنون کو فروغ ملا اور ہندوؤں کو ان سے مستفیض ہونے کا پورا موقع عطا کیا گیا وہ ہیں ان کے دور حکومت میں ہندوؤں کی بہت سی مذہبی کتابوں کا ترجمہ بھی فارسی زبان میں ہوا۔ دسمبر 1530 حمزہ میں جب مغلیہ سلطنت کے بانی ظہیر الدین بابر کا انتقال ہوا تو انتقال سے چند روز قبل بستر مرگ پر اپنے بیٹے ہمایوں کو چند وصیتیں کی، جن سے معلوم ہوتا ہے کہ رعیت پر دری کے صحیح اصول و قوانین سے وہ کس قدر واقف تھا، اور اس کے ساتھ ساتھ مذہبی آزادی کا جو بلند تخیل اس نے اپنے سامنے قائم کر رکھا تھا وہ کس قدر احمد و قابل ستائش تھا۔ وصیت نامہ کی چند دفعات ملاحظہ ہوں۔ کا لحاظ رکھتے ہوئے غیر جانبدارانہ انصاف کرو، مذہبی تعصبات سے اپنے دماغ کو متاثر نہ ہونے دو، اور ہر قوم و مذہب تم کبھی کسی قسم کی پرستش گاہ منہدم نہ کرنا اور انصاف پسند ہونا تاکہ حاکم و محکوم کے تعلقات خوشگوار ہوں۔ داد دہشہ میں کمی نہ کرنا، عدل و انصاف ورزا الہی کو اپنا اصول بنانا، رعایا کے ساتھ نگہبانی اور رعایت کا معاملہ کرنا۔ الغرض مغلیہ سلطنت کے بانی سے لے کر آخری بادشاہ بہادر شاہ ظفر متوفی تک، پھر مغلیہ دور سلطنت سے قبل کے تمام مسلم حکمرانوں کا پورا عہد ہزاروں واقعات سے بھرا پڑا ہے، جن سے ثابت ہوتا ہے کہ انہوں نے باوجود اس کے کہ ہندوستان میں مسلمان اقلیت میں تھے لیکن ہندوؤں کو مذہبی، تعلیمی، معاشی، معاشرتی کسی طرح کی بھی تکلیف نہ ہو اس کا ہمیشہ خیال رکھا۔ لیکن سب کے باوجود آج مسلم سلاطین کے ساتھ جو بدسلوکی ہے وہ کسی سے پوشیدہ نہیں۔ انجمن انتظامیہ مساجد جامع مسجد گیا نواپی ایک مدت سے انجمن انتظامیہ مساجد کے زیر اہتمام ہے۔ اس انجمن کا قیام 1920 حمزہ میں عمل میں آیا، جس کے اغراض و مقاصد اس کے نام سے ہی آیا ہیں۔ اس کا دفتر 1939 حمزہ تک احاطے کے شمال مشرق حصے میں تھا، پھر شہر کے مختلف علاقوں میں گشت کرتا رہا۔ یہ انجمن اپنے زمانہ تاسیس سے ہی جامع مسجد کا انتظام و نظام دیکھ رہی ہے۔ اس وقت انجمن کے زیر اہتمام شہر و اطراف کی تقریباً 30 مساجد ہیں، جن میں ائمہ و موذنین کی تقرری، مساجد کی تعمیر و مرمت، چونا قلی و دیگر انتظامات اور ان کے اخراجات انجمن ہی برداشت کرتی ہے۔ ان میں زیادہ تر ایسی مسجدیں ہیں جن میں ذرائع آمدنی کچھ نہیں، اور کچھ تو ایسی ہیں جو متنازع فیہ ہیں۔ مثلاً PWD کیمپس نادر میں واقع مسجد، جسے حکومتی طور پر منہدم کر کے گیراج بنوانے کی کوشش چل رہی تھی، اسی تنازع کی وجہ سے وہاں نماز نہیں ہوتی اور مسجد مقفل رہتی ہے۔ مسجد گھنڈ راج گلی، متصل گیا نواپی مسجد میں ایک قدیم و خستہ حال مسجد، جس کی تعمیر نو میں کچھ تشدد پسند ہندوؤں کی طرف سے مداخلت ہوتی رہتی ہے اور تعمیر نہیں ہو پاتی، صرف نماز تراویح کے لیے سال میں 3 روز، وہ بھی صرف نماز عشاء کے وقت کھلتی
ہے। شہر سے تقریب 15 کلومیٹر دور ہی گاؤں میں ایک مسجد جس کی اراضی پر غیر مسلموں کا قبضہ ہے، جس کے متولی ایک ڈاکٹر صاحب تھے جو تنازعہ کے دوران شہید کر ڈالے گئے۔ اس کے علاوہ اور بھی کچھ متنازعہ مساجد ہیں جن کا طوالت کے خوف سے ذکر نہیں کیا جا رہا ہے۔ انجمن کے تعلق سے ایک خاص بات جو کہ افسوسناک بھی ہے، یہ ہے کہ یوپی وقف بورڈ کی طرف سے باوجود متعدد کوششوں کے انجمن انتظامیہ مساجد کی نہ تو کبھی مالی اعانت ہوئی اور نہ ہی کسی معاملے میں بورڈھائی بن کر کھڑا ہوا۔ اس کے علاوہ انجمن اپنی خدمات اور بالخصوص جامع مسجد گیا نوالی کی وجہ سے شر پسند عناصر کی آنکھوں کا ثانی ہوئی ہے اور انجمن کے خلاف سازشوں کا سلسلہ بھی جاری ہے۔ انجمن کے چند قابل قدر کارنامے اس پرآشوب دور میں جبکہ آئے دن فرقہ پرستوں کی طرف سے نیا شوشہ چھوڑا جاتا ہے اور ہمیں میدان میں اترنے پر مجبور کیا جاتا ہے، عوام حالات سے غافل و بے پرواہ اور جرأت و استقلال سے کوسوں دور نظر آتے ہیں۔ لیکن سب کے باوجود انجمن نے ہر مشکل حالات میں مقابلہ کر کے کافی حد تک کامیابی پائی۔ مثلاً 1991 اور 1992 میں ایک مقامی آفیسر نے یہ کوشش کی کہ مسجد میں جمعہ میں نمازیوں کی تعداد 500 سے زائد نہ ہونے پائی، لیکن اراکین انجمن نے نہایت پامردی اور بڑی ہی چابک دستی سے حالات کا مقابلہ کیا اور اس سازش کو ناکام کیا۔ اسی طرح 1995 حمزہ میں ایک پولیس آفیسر نے چند ماتحتوں کے ساتھ اہل حنود کے ایک ادارے کو مسجد کے چاروں طرف پر یکرما طواف کی اجازت دے کر ایک نئی روایت قائم کرنے کی ناپاک کوشش کی۔ انجمن نے اس کا بھی جرأت مندانہ مقابلہ کیا اور کامیابی ہوئی۔ 1998 حمزہ میں مسجد کی دکن جانب نندی کی پوجا کرانے کی کوشش ہوئی، اس میں بھی ایک مقامی پولیس آفیسر کی پشت پناہی شامل تھی، لیکن بر وقت اس کے خلاف بھی آواز اٹھائی گئی اور کامیابی ہوئی۔ نندی کی حقیقت یہ ہے کہ اسے شیو جی کی سواری تصور کیا جاتا ہے جس کا رخ عموماً مندر کی طرف ہوتا ہے، لیکن انگریزوں نے مسلمانوں کی شدید مخالفت کے باوجود اسے مسجد کے جنوبی سمت خانے کے دروازے کے سامنے نصب کرا دیا اور اس کا رخ بھی مسجد ہی کی طرف کر دیا، جس کی وجہ سے آج شر پسند عناصر چیخ کر اعلان کرتے ہیں کہ نندی بلّا رہی ہے۔ اس سازش کا بھی بھانڈا انجمن ہی نے پھوڑا۔ 1999 حمزہ میں کارگل جنگ کے نام پر مسجد کی چھت پر یکیا کرنے کا پروگرام بنایا گیا۔ اس پروگرام میں بھی اس وقت کے بہت سے افسران شامل تھے۔ صدر انجمن مفتی عبدالباسط ابراہیمی نے اس میں خاص جد و جہد کی۔ ایک افسر سے گفتگو کے دوران دوسرے پولیس آفیسر نے ان سے کہا کہ یہ تو راشٹر یہ کار یہ ہے، مسلمانوں کو اس کی مخالفت نہیں کرنی چاہے، لیکن سب کے باوجود الحمد للہ انجمن نے کامیابی حاصل کی اور سازش کرنے والے ناکام ہوئے۔